बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूवर्स और डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। यूनाइटेड स्कूल सिस्टम के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जहाज़ वजीज आपकी खिदमत में हाजिर है। व्यूवर्स, यूनाइटेड स्कूल सिस्टम के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल का इंट्रोडक्शन, उसके रिलेटेड एक वीडियो हमने ऑलरेडी अपलोड की है, जिसमें आप उन तमाम चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं जो इस चैनल पर अपलोड की जाएंगी। तो इसी सिलसिले में आज हमने मुकम्मल एकेडमिक स्पोर्ट्स क्योंकि आपको फराहम करनी है, तो उस हवाले से आज हमारा फर्स्ट लेक्चर जो होगा वो बेसिक ग्रामर के हवाले से होगा, जिसमें हम आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच के हवाले से बताएंगे। डियर स्टूडेंट्स, पार्ट्स ऑफ स्पीच जो है वो इंग्लिश ग्रामर की जो है वो बेस है। एक बहुत मशहूर कहावत है कि अगर आप किसी की मदद करना चाहते हैं तो आप उसको मछली ना दें बल्कि उसको मछली पकड़ना सिखा दें। तो यही हमारा विजन भी है, यूनाइटेड स्कूल सिस्टम का भी यही विजन है कि हम आपको कंसेप्चुअल स्टडी की तरफ ले जाएं। आज का स्टूडेंट, आज का नौजवान जो है, क्योंकि रट्टा सिस्टम क्रैमिंग की तरफ ज्यादा रुझान है और बहुत सारे इदारों का रुझान भी क्रैमिंग की तरफ ही है, इसलिए इस चीज से अवॉइड करने के लिए हमने स्टूडेंट्स की बेसिक्स पे काम करने का फैसला किया है। और यकीनन ये चैनल इस हवाले से बहुत बहुत फायदेमंद साबित होने वाला है। तो अभी तक अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें, मुकम्मल एकेडमिक स्पोर्ट्स आपको मिलती रहें। तो चलिए अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच, पार्ट्स जैसा कि नाम से जाहिर है कि पार्ट्स का मतलब है हिस्से, और स्पीच हम कहते हैं बात को। तो बात के हिस्से जिसको हम उर्दू में कहते हैं अज्जाए कलाम, यानी हम कोई भी बात करते हैं तो वो मुख्तलिफ हिस्सों पर मुश्तमिल होती है। कभी हम किसी का नाम पुकारते हैं, कभी किसी की तारीफ बयान करते हैं, कभी एक्शन वर्ड को हमने जाहिर करना होता है, तो उनको मुख्तलिफ हिस्सों में डिवाइड किया गया है। तो इन्हीं को हम पार्ट्स ऑफ स्पीच कहते हैं। तो इसमें सबसे पहले अगर हम बात करें तो हमारे पास 8 यानी 8 पार्ट्स ऑफ स्पीच मौजूद हैं इंग्लिश ग्रामर के अंदर। तो उसमें सबसे पहले हमारे पास है नाउन, नंबर 2 पे है प्रोनाउन, नंबर 3 पे एडजेक्टिव। जी हाँ स्टूडेंट्स, इसको आप एडजेक्टिव पढ़ेंगे, अक्सर गलत प्रोनाउंस करते हैं स्टूडेंट्स एडजेक्टिव, या इस किस्म के और वर्ड बोलते हैं, ये लफ्ज है एडजेक्टिव। इसके बाद नंबर 4 पे हमारे पास है वर्ब, नंबर 5 पे है एडवर्ब, नंबर 6 पे कंजंक्शन, नंबर 7 पे प्रेपोजिशंस और नंबर 8 पे है इंटरजेक्शन। इनका इंट्रोडक्शन हम वक्तन फवक्तन नेक्स्ट लेक्चर्स में आपको करवाते रहेंगे। तो आज हम अगर बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे नाउन के हवाले से। डियर स्टूडेंट्स, नाउन पार्ट्स ऑफ स्पीच का पहला टॉपिक है, तो इस हवाले से आज हम बात करेंगे। तो अगर नाउन की हम डेफिनेशन की बात करें तो नाउन जो है द नेम ऑफ अ पर्सन, प्लेस और थिंग इज कॉल्ड अ नाउन, कि किसी भी शख्स, जगह या चीज के नाम को हम नाउन कहते हैं। तो ये एक कन्वेंशनल डेफिनेशन है जो अक्सर आप लोगों ने भी पढ़ी होगी, हम लोगों ने भी पढ़ी है और अक्सर हम सुनते भी आए हैं, लेकिन हम आपको इसकी 2 मजीद डेफिनेशंस के हवाले से बताएंगे। तो पहले अगर इसकी डेफिनेशन हम बात करें, द वर्ड विच इज यूज्ड टू रिकॉग्नाइज अ पर्सन, प्लेस और थिंग इज कॉल्ड अ नाउन। तो इसको हम थोड़ा अनकन्वेंशनल तरीके से इंग्लिश आपको पढ़ाने की कोशिश करेंगे कि नाउन जो है एक ऐसा लफ्ज है जो कि किसी शख्स, जगह या चीज की पहचान के लिए इस्तेमाल होता है, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए, उसको रिकॉग्नाइज करने के लिए इस्तेमाल होता है, उसको हम नाउन कहते हैं। या एक और डेफिनेशन की अगर हम बात करें, द वर्ड विच कैन प्रोड्यूस अ विविड स्केच इन योर माइंड इज कॉल्ड अ नाउन। एक ऐसा लफ्ज जो आपके जहन में किसी दूसरी चीज का एक वाजिया नक्शा, वाजिया इमेज बना दे, वाजिया स्केच बना दे, उसको हम नाउन कहते हैं। यहां पर मैंने एक लफ्ज इस्तेमाल किया विविड। विविड का मतलब है वाजिया,
اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کی ووکیبلری پہ بھی کام کریں گے تاکہ جہاں پر آپ ڈیفینیشنز پر فوکس کر سکیں وہاں اس کے ساتھ ساتھ ووکیبلری آپ کی بھی بہتر ہو جائے، کیونکہ ووکیبلری کے بغیر کسی بھی لینگویج کو سمجھنا بہت مشکل ہے، تو اس لیے ہم ساتھ ساتھ اس چیز پہ بھی ورک کریں گے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر ہم اس کی ایگزامپل کی بات کریں ناؤن کی، تو ایگزامپل اس کی مثال کے طور پر علی ہے۔ علی کی بات جب کرتے ہیں تو یہ ایک شخص کا نام ہے۔ بوائے ہم کسی بھی لڑکے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، وہ بھی شخص کے اندر آ جاتا ہے۔ موسک ہے، موسک ہم بات کرتے ہیں کسی جگہ کے لیے، یعنی مسجد جگہ کا نام ہے جہاں پر ہم نماز پڑھتے ہیں۔ اس کے علاوہ بادشاہی موسک ہے، لاہور ایک جگہ کا نام ہے، سٹی بھی ایک جگہ کا نام ہے۔ اور اگر ہم پین کی بات کریں تو پین جو ہے وہ ایک کیفیت کا نام ہے، تو جس سے ہمارے ذہن میں ایک سکیچ کریٹ ہوتا ہے جب ہم پین کی بات کرتے ہیں۔ تو یہ جتنے بھی لفظ آپ دیکھ رہے ہیں تو ان کی جب بھی ہم بات کرتے ہیں تو ہمارے ذہن میں ایک سکیچ کریٹ ہوتا ہے، یعنی جب ہم علی کی بات کریں تو ایک لڑکے کا سکیچ ہمارے مائنڈ میں آتا ہے جس کا نام علی ہے، یا اگر ایک بوائے کی بات کریں کہ ایک بوائے کا ایک اسپیسیفک سکیچ ہمارے مائنڈ میں آتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ماسک کی بات کریں تو ایک اسپیشل پلیس ہمارے مائنڈ میں آتی ہے، اس کا ایک نقشہ آتا ہے کہ ماسک اس طرح کی ہوتی ہے۔ بادشاہی ماسک کی بات کریں، لاہور کی اگر ہم بات کریں تو لاہور سٹی کا ایک سکیچ ہمارے مائنڈ میں آتا ہے۔ اسی طرح اگر ہم بات کرتے ہیں بیوٹیفل کی، تو بیوٹیفل دیکھیں آپ کے مائنڈ میں سکیچ کریٹ نہیں کرے گا تو وہ ناؤن نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ہم حرہ لفظ استعمال کرتے ہیں تو وہ آپ کے مائنڈ میں کسی قسم کا کوئی سکیچ کریٹ نہیں کرے گا، کیونکہ وہ ناؤن کے اندر نہیں ہے۔ تو ناؤن کی اسپیشیلٹی، اسپیسیفسٹی یہی ہے کہ ناؤن وہ لفظ ہے جو آپ کے مائنڈ میں ایک سکیچ کریٹ کرے، آپ کو کسی چیز کی ایک پہچان دے۔ اس کے علاوہ اگر ہم چیئر کی بات کر لیتے ہیں تو چیئر کی جب بھی آپ بات کریں گے تو آپ کے مائنڈ میں ایک سکیچ کریٹ ہوگا کہ چیئر اس شکل کی، اس شیپ کی ہوتی ہے، تو چیئر جو ہے وہ ناؤن ہوگا۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو اس کی ایک سمجھ آ گئی ہوگی کہ ناؤن بیسیکلی کیا ہے۔ یہاں پر میں نے ایک لفظ استعمال کیا ہے ای جی، تو ای جی بیسیکلی ایگزامپلی گریٹ یا لیٹن ورڈ ہے جس کا مطلب ہے فار ایگزامپل، یعنی یہ ہم ایگزامپل دینے کے لیے لفظ استعمال کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہم آئی ڈاٹ ای بھی استعمال کرتے ہیں، لیکن وہ یہاں پر استعمال نہیں ہوگا کیونکہ اس کا ایک علیحدہ استعمال ہے، وہ ایک الگ سے ویڈیو میں بناؤں گا کہ ای جی آپ نے کہاں پر استعمال کرنا ہے اور آئی ڈاٹ ای کہاں پر استعمال کرنا ہے۔ تو یہاں پر کیونکہ یہ لفظ استعمال ہوا تھا تو اس کی میں وضاحت کر رہا ہوں کہ یہ ایگزامپلی گریٹیا، جس کا جو لیٹن ورڈ یعنی لاطینی زبان کے لفظ سے لیا گیا ہے، جس کا مطلب ہے فار ایگزامپل۔ اور جب بھی یہ لفظ آپ نے استعمال کرنا ہے تو آپ نے اس کو پیرنتھیسس کے اندر یعنی چھوٹی بریکٹ کے اندر ایگزامپل دینے کے لیے استعمال کرنا ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، السلام علیکم۔